बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। और नाज़रीन, आज हम दो इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ पे बात करने जा रहे हैं। एक तो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का आज जो खिताब हुआ पार्लियामेंट में, उसके हवाले से बात करेंगे। और दूसरी जानिब भी जो बिल पेश किया गया, जो कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है, जो कि कौमी असम्बली से पास हो चुका है और अब से कुछ देर में सेनेट में पेश किया जाएगा। और उम्मीद की जा रही है कि शायद सेनेट से भी ये पास हो जाएगा और उसके बाद ये सदर मुमलिकत के पास दस्तखत के लिए भेज दिया जाएगा। नाज़रीन, आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी का जो खिताब था, जो उसमें बहुत सी अहम बातें दोहराई गई, बहुत सी ऐसी बातें की गई जो शायद हम टीवी पे करते हुए या हम नॉर्मल अपनी बातचीत में भी करते हुए उनसे गुरेज करते हैं, वो बातें तमाम आज की गई। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी आज बहुत मैच्योर नज़र आए ये ख़िताब करते हुए। यानी जिस तरह उनको समझा जाता था कि शायद आसिफ अली ज़रदारी अपने वालिद के बग़ैर, उनकी सपोर्ट के बग़ैर, या ये कि उनकी डायरेक्शन के बग़ैर बिलावल भुट्टो ज़रदारी कोई बात नहीं कर सकते, कोई स्पीच नहीं कर सकते। या हम माजी में देखते रहे कि जिस तरह उन पर इल्ज़ाम लगाया जाता रहा, शाह महमूद कुरैशी की तरफ से कहा गया कि जी पर्ची पे लिख के दे देते हैं, उसके बाद ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी बोलना शुरू हो जाते हैं। आज की जो स्पीच थी वो टोटली एक्सटेम्पर स्पीच थी, जो कि फिलबदी तकरीर की बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने। और उसमें उनके बड़े जज्बात नज़र आए और बहुत जोश नज़र आया बहुत सी बातों पे। और ये बात भी लोगों ने की कि अब मेरे ख़्याल में जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी को जो समझा जाता था कि वो सारी डायरेक्शन, सारे डायरेक्टिव आसिफ अली ज़रदारी से लेते हैं, तो अब उसका कोई इम्कान इसलिए नहीं पैदा होता कि आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो इस वक्त अपनी सर्जरी के बाद रिकवरी फ़ेज़ में हैं, दुबई में हैं। कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं वो दुबई में उनसे मिलने के लिए, मुलाकात करने के लिए गए हैं। और ये जो पार्लियामेंट का सेशन था जिससे ख़िताब किया बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने, तो ये टोटल स्पीच उनकी अपनी बनाई हुई लगती है, जो कि उन्होंने फिलबदी ये ख़िताब किया। ख़ास तौर पे उन्होंने इमरान खान को तनक़ीद का निशाना बनाया और उन्होंने इस मुल्क के पूरे बहरान और जो कुछ यानी डिफ़ॉल्ट तक पहुँचना है, तमाम चीज़ों का ज़िम्मेदार कहा कि जी एक सेलेक्टेड नालायक नाजायज़ वज़ीर-ए-आज़म जो कि लाया गया, उसकी वजह से ये बहरान हुआ है। और फिर उन्होंने तारीख़ दोहराई कि जी जनरल रिटायर्ड हमीद गुल जो हैं वो इमरान खान की उंगली पकड़ के उन्हें 1996 यानी 1996 में सियासत में लाए। और बात यहीं पे ख़त्म नहीं हुई, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि जी अगर हम तारीख़ देखते हैं तो तारीख़ में जो है ना वो ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जिसमें कि जो भी यानी हमारी अस्करी क़यादत में जो लोग आते रहे, जिसमें से नाम लिए गए कि जी चाहे वो जनरल हमीद गुल हों, जनरल पाशा हों, जनरल ज़हीरुल इस्लाम हों या जनरल फैज़ हमीद हों, ये तमाम लोग इमरान खान को सपोर्ट करते रहे। फिर उनका ये भी कहना था कि जी जजेस आते रहे, जाते रहे, आर्मी चीफ्स और जो की पोजीशंस हैं आर्मी की, उस पे भी लोग तब्दील होते रहे, लेकिन एक चीज़ कांस्टेंट रही और वो कांस्टेंट था इमरान खान न्याज़ी। ये उन्होंने अपनी तकरीर में कहा। उन्होंने कहा कि जी ये बाकायदा इसको इस्टेब्लिशमेंट ने इस मकाम तक पहुंचाया है और हमने जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया और उसके बाद 18वीं तरमीम की, तो दरअसल ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ साजिश है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी जो आइन तोड़ा गया, यानी जो कि उनका कहना ये था कि उन्होंने शहबाज शरीफ को मुखातिब करके कहा कि जिस वक्त अदम एतमाद की तहरीक आई और स्पीकर ने साइफ़र का ज़िक्र करके उस अदम एतमाद की तहरीक को ख़त्म कर दिया, सदर मुमलिकत ने असम्बली तोड़ दी, वज़ीर-ए-आज़म उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कहने पर। उनका ये आइन शिकनी है। और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म से सवाल किया कि 1 साल हुकूमत में हमें बैठे हुए हो गया, हमने इस पर एक्शन क्यों नहीं लिया, वज़ीर-ए-आज़म ने इस पर केस क्यों नहीं किया कि आइन तोड़ा गया, आइन शिकनी हुई। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जी चीफ़ जस्टिस जो हैं वो भी आइन शिकन होते रहे हैं। साथ साथ उन्होंने साकिब निसार की मिसाल देते हुए कहा कि कौन सा चीफ़ जस्टिस जो है वो पैसे जमा कर सकता है, डैम फंड कौन कायम कर सकता है। अगर हम एक सेक्रेटरी को कोई चीज़, कोई ऑर्डर देते हैं और आवाम की, चाहे आवाम की फ़लाह के लिए कोई ऑर्डर क्यों ना दें, और पैसे जमा किए जाएँ, तो वो पैसे भी हमें नहीं मिलेंगे और हम नैब केसेस भुगत रहे होंगे और नैब की जेलों में होंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी ये जो चीफ़ जस्टिस का सू मोटो एक्शन लेने का जो कानून है, जिसके तहत यूसुफ रज़ा गिलानी को घर भेजा गया, नवाज़ शरीफ को घर भेजा गया, उन्होंने कहा कि जी ये तो जिस तरीके से या तो किसी आमिर ने वज़ीर-ए-आज़म को हटाया है या दूसरी
شکل جو آمریت کی رہی ہے وہ چیف جسٹسز کی صورت میں رہی ہے کہ وہ یک جنبش قلم جو ہیں وہ وزیر اعظم کو ہٹا دیتے ہیں، نااہل کر دیتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جی اس پہ ہمیں ایکشن لینا تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ بہت دیر سے یہ قانون لایا گیا، لیکن چلیں پھر بھی یہ قانون لایا گیا ہے، اب اس پہ عمل درآمد ہوگا. یہ قانون جو ہے نا، یہ بل اب قانون کا حصہ بنے گا. ساتھ ساتھ یہ بل سینٹ سے بھی پاس کروایا جا رہا ہے. آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ سینیٹرز کو باقاعدہ بلوایا گیا. کوئٹہ سے اطلاع دی ہیں کہ کوئٹہ سے چونکہ فلائٹس نہیں تھیں، اس لیے اسپیشل جہاز بھیج کے 2 یا 3 سینیٹرز کو بلوایا گیا تاکہ بل پاس کرایا جا سکے. اور جب یہ بل پاس ہو جائے گا تو پھر ماضی کے جو وزراء اعظم ہیں جو کہ سو موٹو نوٹسز سے افیکٹڈ ہوئے ہیں، ان کو بھی 30 دن میں اپیل کا حق مل جائے گا. یعنی میاں نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی جو ہیں وہ چیف جسٹسز کے سو موٹو نوٹسز کے جو فیصل کیسز ہیں جس میں ان کو سزا ہوئی یا نااہل ہوئے، اس میں بھی 30 دن کے اندر اپیل کر سکیں گے. تو یہ ریلیفس ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اب ملنے جا رہے ہیں. دوسری جانب سابق ججز کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان سے، اور 297 سابق ججز نے اعتماد کا اعلان کیا ہے عمران خان پر. ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی اس وقت سو موٹو نوٹسز کے خلاف جو چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی کے لیے جو بل لایا گیا ہے اس کی مخالفت کرتے نظر آتے ہیں. لگتا یہ ہے کہ یعنی یہ جو بل پاس ہو جائے گا اور قانون کا حصہ بنے گا تو وکلا کی جانب سے بھی شاید کوئی تحریک چلائی جائے اس حوالے سے، چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں ان کے حوالے سے. صدر مملکت سے ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے ان سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ اس بل پہ دستخط کریں گے یا نہیں کریں گے. انہوں نے کہا یہ کہنا قبل از وقت ہے، یہ بل ابھی مجھ تک پہنچا نہیں ہے. جب یہ بل مجھ تک پہنچے گا تو میں اسے پڑھ کے پھر یہ فیصلہ کروں گا کہ آیا مجھے اس پہ دستخط کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ ماضی میں بھی صدر مملکت بہت سے جو بلز جو لائے گئے ان کو واپس بھیجتے رہے، دستخط نہیں انہوں نے کیے ہیں. اور اب یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ کہیں صدر مملکت کے خلاف کوئی امپیچمنٹ یا مواخذہ تو نہیں لایا جائے گا اگر انہوں نے اس پر دستخط نہیں کیے، یا صدر مملکت کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا کوئی مقدمہ تو نہیں بنایا جائے گا جو کہ عمران خان صدر مملکت، چیف جسٹس اور اسپیکر پہ بنایا جائے، جو تحریک عدم اعتماد کو انہوں نے ٹرن ڈاؤن کیا تھا. اور اس کے بعد پھر اسمبلیاں تحلیل ہوئی تھیں اور صدر مملکت نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان کیا تھا. تو ناظرین یہ تمام سچویشن چل رہی ہے. ساتھ ساتھ بلاول نے جو ہے نا وہ آج بلاول بھٹو زرداری نے یہ بھی یہاں تک بھی کہا کہ جی پاکستان میں دہشت گردی کو دوبارہ سے لانے والے عمران خان ہیں. انہوں نے طالبان، تحریک طالبان پاکستان کے بہت سے کیسز معاف کیے اور ان کو جو ہے نا افغانستان سے بلا کے اپنے یہاں پہ ہمارے قبائلی علاقوں میں پناہ دی، جس کی وجہ سے دہشت گردی پاکستان میں دوبارہ ہوئی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ملک ڈیفالٹ کرتا ہے یا جمہوریت کو ڈیریل کرنے کا یہ سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے کہ ملک کو ڈیفالٹ کرایا جائے تاکہ جمہوریت جو ہے وہ ڈیریل ہو. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی جب ملک میں جمہوریت پروان چڑھتی ہے تو بہت سے آئنسٹائن موجود ہیں مختلف اداروں میں جو کہ فرینکسٹائن کریٹ کرتے ہیں، اور عمران خان کو بھی اسی طرح کریٹ کیا گیا تاکہ ایک پیرلل طاقت کو کھڑا کیا جائے. یعنی جب جو جس طرح سے چارٹر آف ڈیموکریسی لایا گیا اور اس کے بعد پھر اس پہ دستخط ہوئے اور جمہوریت کو واپس پٹری پہ لانے کے لیے جو کوششیں کی گئیں، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جتنے لوگ چارٹر آف ڈیموکریسی میں شامل تھے سب کو جیلوں میں بھیجا گیا. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو لوگ یعنی اس قسم کی طاقتوں کو پیرلل کھڑا کرتے ہیں وہ اپنے مستقبل کو سیکیور کرتے ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جی عمران خان کو جس طریقے سے لایا جا رہا ہے اور جس طریقے سے جو ریاکشنز یا جس طریقے سے حکومت کے ہر اسٹیپ پہ ان کو ایک چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو یہ بہت سی باتیں انہوں نے دبے لفظوں میں کہیں، بہت سی باتیں کھل کے کہیں. چیف آف آرمی اسٹافس کا تو نام نہیں لیا، لیکن ڈی جی آئی ایس آئیز جو سابق رہے ہیں ان لوگوں کا نام لیتے رہے اور باقاعدہ نام لے کے یہ تمام باتیں کی گئیں. تو یہ ایک بولڈ اسٹیپ نظر آیا. پہلے تو ہمیں عمران خان کی جانب سے ہی تنقید کا نشانہ نظر آتا تھا، لیکن اب جو ہے آج تھوڑا سا ایک سیناریو چینج نظر آتا ہے. سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا پھر سے کوئی تبدیلی تو نہیں آنے جا رہی ہے، کہیں کوئی خان صاحب کی کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی تو نہیں چل رہی ہے کچھ ایسے لوگوں سے کہ جو ان کو دوبارہ سے پاور میں لا سکتے ہیں. یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہ ایک دم سے سڈن چینج رویوں میں کیوں آیا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں تو کہیں کوئی ہمارے سیاستدان یہ چیز تو نہیں محسوس کر رہے کہ شاید عمران خان کو پھر سے لانی، کیونکہ اس بات کا اظہار جو ہے بلاول بھٹو زرداری نے ڈائریکٹلی اپنی تقریر میں کیا. انہوں نے کہا کہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے یہ ایک سلیکٹڈ نااہل وزیر اعظم کو دوبارہ
वज़ीर-ए-आज़म की पार्लियामेंट में इस सीट पर बिठाने के लिए किया जा रहा है। बहरहाल नाज़रीन, अब देखते ही हैं कि ये कानून किस तरह यानी अब ये जो बिल लाया गया है ये कानून का हिस्सा किस तरह बनता है और इसके क्या रिपरकशंस सामने आते हैं वकला की जानिब से, जजेस की जानिब से, दूसरी जानिब और जो दूसरे जजेस हैं वो भी हमें एक्टिव नज़र आते हैं। लगता ये है कि ग्रुप्स बने हुए हैं मुख्तलिफ़ इदारों में भी और हर जगह कुछ ग्रुप्स किसी एक शख्सियत को फेवर कर रहे हैं, कुछ लोग प्रेजेंट गवर्नमेंट को फेवर कर रहे हैं। बहरहाल आने वाले दिनों में जिस तरह मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि बहुत से अहम फ़ैसले, बहुत सी अहम चीज़ें नज़र आएंगी और किस तरीके से ये होती हैं, 90 दिन में इलेक्शन होते हैं या नहीं होते, इसका फ़ैसला वक्त करेगा। नाज़रीन, मैं इजाज़त लेना चाहूँगा। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और बेल आइकॉन का जो बटन है वो प्रेस करना ना भूलिएगा। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।